बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो ऐसे शख्सियत के ऊपर है जो कि एक ईसाई मजहब से ताल्लुक़ रखता था और इसके बहुत ज़्यादा फॉलोवर्स थे। वो पादरी था जिसको अल्लाह ने इस्लाम के लिए चुन लिया और उनके इस्लाम कबूल करने का ज़रिया एक ख्वाब था जो उनको बार बार दिखाई देता था। फिर उन्होंने इस ख्वाब पर तहक़ीक़ की। उनको ये महसूस होने लगा कि ये ख्वाब कोई आम ख्वाब नहीं है, ये खालिक़े कायनात की तरफ से ख्वाब है। फिर उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। देखिए व्यूअर्स, अल्लाह ताला ने किस तरह किसी का इंतखाब किया। वो इस्लाम कबूल करते ही उनके फॉलोअर्स को भी दीन की दावत देनी स्टार्ट कर दी, जो एक मुसलमान का अहम फरीज़ा है। अगर हम इस फरीज़े से हट जाएंगे, अल्लाह के दीन की मदद नहीं करेंगे, तब अल्लाह ताला कुरान में फरमा रहा है, हम ऐसी कौम ले आएंगे जो तुम जैसी नहीं होंगी। हमारा फरीज़ा ये है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को सारी दुनिया में फैलाए। चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, एक ख्वाब ने पादरी की जिंदगी बदल दी। एक ईसाई जिसके लाखों मानने वाले थे, उसने न सिर्फ खुद इस्लाम कबूल किया बल्कि अपने लाखों मानने वालों को भी इस्लाम कबूल कराया। इसने इस साल हज की सआदत भी हासिल कर ली। नाज़रीन, आपने सोशल मीडिया पर यह वाकया आजकल सुना होगा, मगर इसकी मुकम्मल तफसीलात से मुताल्लिक हम आपको आगाह करेंगे। नाज़रीन, हुआ कुछ यूं कि जनूबी अफ्रीका से ताल्लुक रखने वाले साबिक पादरी रिचमंड, जिसके हजारों मानने वाले थे, वो अपने इलाके और मुल्क में जाना माना पादरी था। इल्म में ऐसा भरपूर कि कोई पूरे मुल्क में उसका मुकाबला करने वाला नहीं था। जब बोलता तो सुनने वाले दम साधे उसको सुनते ही रहते। आवाज में जैसे एक जादू था। नाज़रीन, रिचमंड ने जब चर्च में खिदमत अंजाम देना शुरू की तो वो एक नौजवान था, मगर वलवला उसके अंदर इतना कूट कूट कर भरा था कि उसके साथ चर्च में भर्ती होने वाले थोड़े ही अरसे में उससे बहुत पीछे रह गए और ये सीखने सिखाने के काम में उनसे बहुत आगे बढ़ गया। चैरिटी वर्क भी भरपूर किए, मजहबी सरगर्मियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। कलीसा में जमात की रहनुमाई का जिम्मा मिला तो वो भी निभाया। कन्फेशन सुने और चर्च आने वालों को गाइड किया। इन्हीं खिदमात पर रिचमंड को मजीद जिम्मेदारियां मिलना शुरू हो गईं। नाज़रीन, सहर अंगेज खिताब के बायस रिचमंड दिन ब दिन तरक्की करते करते बहुत जल्द एक चर्च के पादरी बना दिए गए। उन्होंने यहाँ जो वाज़ो नसीहत का सिलसिला शुरू किया तो फिर रुकने का नाम नहीं लिया। उनके मानने वालों की तादाद दर्जनों से सैकड़ों, सैकड़ों से हजारों और फिर हजारों से लाखों तक जा पहुंची। मगर उनके दिल में एक खलिश सी बरकरार रही कि जैसे जिंदगी में कुछ कमी सी है। इसी कमी को पूरा करने के लिए उन्होंने अपने इलाके से हटकर मुख्तलिफ इलाकों में जाना शुरू किया। सोचा कि शायद कुदरत चाहती है कि मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों से मेल जोल रखूं और ज्यादा से ज्यादा लोगों को ईसाईयत की तरफ माइल करूं। शायद इससे बेचैन दिल को थोड़ा सा करार आ जाए। मगर यह खलिश ऐसी थी कि जाने का नाम नहीं ले रही थी। पादरी रिचमंड के मुताबिक उन्हें इस दौरान बार बार एक ख्वाब आ रहा था जिसमें हुक्म दिया जा रहा था कि सफेद लिबास पहनो। रिचमंड का कहना है कि मैंने पहले तो इस ख्वाब पर गौर नहीं किया, मगर जब बार बार यही ख्वाब आना शुरू हुआ तो मैंने सोचना शुरू किया। मैंने सोचा कि सफेद लिबास तो मुसलमानों का है। इसी शशोपंज में था कि मुझे क्यों सफेद लिबास पहनने का कहा जा रहा है। फिर अचानक एक बात मुझ पर आश्कार हुई कि मुझे तो हुक्म मिल रहा है कि मैं मुसलमान बन जाऊं। बस फिर मैंने ख्वाब में मुसलमान होने की दावत कबूल की। नाज़रीन, जब रिचमंड के कबूल इस्लाम का पता उनके चर्च को लगा तो उन्होंने बहुत एतराज उठाया। एक पादरी बनाने पर कलीसा का बहुत ज्यादा खर्चा आता है और दूसरी बात यह है कि जब पादरी ही जो इल्म को भरपूर जानता है इस्लाम कबूल कर लेता है तो कलीसा की तालीमात पर आम लोगों का यकीन भी कम हो जाता है। मगर रिचमंड ने चर्च की एक न सुनी और न सिर्फ खुद इस्लाम के रास्ते पर गामजन रहे बल्कि अपने मानने वालों को भी तबलीग व नसीहत शुरू कर दी। सहर अंगेज शख्सियत और पुरसोज आवाज के मालिक तो थे ही। जब इस्लाम का प्रचार किया तो उनके मानने वाले भी इस्लाम की रोशनी से मुनव्वर होते गए और देखते ही देखते जनूबी अफ्रीका में लाखों ईसाई उनकी नसीहत से फैज़याब होकर मुसलमान हो गए। रिचमंड के मुताबिक उन्होंने ख्वाब पर अमल करते हुए अपने पैरोकारों को मुसलमान होने की दावत दी और खुद भी दायरा इस्लाम में दाखिल होकर अपना इस्लामी नाम इब्राहिम रखा है।
ناظرین، یہ سارے واقعات فروری اور مارچ میں پیش آئے تھے۔ 3 ماہ بعد یہ حج تھا، اور جب یہ خبر خادمین حرمین شریفین تک پہنچی تو سعودی ولی عہد نے ابراہیم کو خصوصی دعوت دی کہ وہ حج پر تشریف لائیں اور اپنا ایمان اور بھی مضبوط کریں۔ شاہ سلمان حج پروگرام کے تحت ان کو سعودی عرب بلایا گیا، جہاں لاکھوں عازمین اپنی زندگی کے سب سے بڑے خواب کو پورے کرنے میں مصروف تھے۔ اپنے رب کی بارگاہ میں اپنے گناہوں کی توبہ کرتے ہوئے اسلام کے 5 بنیادی ارکان میں سے ایک حج کی ادائیگی میں مصروف تھے۔ وہیں ابراہیم بھی، جو صرف 3 ماہ قبل ایک غیر مسلم اور عیسائی پادری تھے، وہ بھی کعبہ شریف کا دیدار کر رہے ہیں۔ ایک خواب نے ان کی پوری زندگی بدل دی۔ ناظرین، ابراہیم نے کہا کہ وہ حج پر آنے کے بعد اپنے احساسات کا اظہار لفظوں میں نہیں کر سکتے۔ مجھے لگا جیسے میں ایک بار پھر پیدا ہوا ہوں۔ This is my time to be a newborn, to be born again, to be born, to be with my family, the Islam people, and to go there with a heart to pray for everyone, to pray for myself, to be forgiven, and to be a child again. حرمین کے ٹویٹر اکاؤنٹ میں ابراہیم کی ایک ویڈیو پوسٹ کی گئی جس میں ابراہیم کو مکہ مکرمہ پہنچ کر حج کی پہلی رسومات ادا کرتے ہوئے دکھایا گیا اور بتایا گیا کہ یہ سابق پادری رچمنڈ ہیں جن کے تعلق جنوبی افریقہ سے ہے۔ انہوں نے 3 ماہ قبل ایک حیرت انگیز خواب دیکھا تھا جس میں ان سے کہا گیا کہ وہ اپنی جماعت کو اسلام کی دعوت دیں۔ آج یہ ہمارے درمیان موجود ہیں۔ ابراہیم کا کہنا تھا کہ مجھے یہاں آ کر بہت خوشی ہوئی، لوگ بہت زیادہ اچھے ہیں، مہمان نواز ہیں، مجھے سرکاری مہمان بنایا گیا ہے۔ اسلام ایک روشنی ہے جس کے تلے ہم چلیں گے تو ہمیں منزل مل جائے گی۔ This is the light, this is the way. Allah is the light, is the way, there is no other way. This is the truth. I'm really honored, and this place is beautiful. People are beautiful, warm heart, the welcome, everything. I can't explain. سچ کہا جاتا ہے کہ پتھروں میں بھی کیڑے کو رزق دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے۔ کلیسا اور چرچ کی تعلیمات کے ہوتے ہوئے ایک پادری کو خواب میں مسلمان ہونے کی بشارت ملنا اور اس کے بعد اس کا کلمہ طیبہ پڑھنا اور پھر سفر حج کے لیے سعادت حاصل کرنا، یقینی طور پر ابراہیم اللہ تعالیٰ کے ان برگزیدہ بندوں میں سے شمار ہوں گے جنہیں اللہ تعالیٰ خود اپنے دین کے لیے اور اپنے دین کی تبلیغ کے لیے چن لیتا ہے۔ یقینی طور پر اب ابراہیم، جن کی اپنی آواز میں ایک سوز ہے، ایک کلام میں ایک جان ہے، یقینی طور پر افریقہ کے دیگر عیسائیوں کو بھی مسلمان بنانے میں مددگار ثابت ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کی راہ پر اور ہدایت پر اور وحدانیت پر ان کو لانے میں کامیابی ملے گی۔ ناظرین، ابراہیم مسلمان ہونے کے بعد ان کو اتنی عزت ملی جس کا تصور شاید انہوں نے کبھی پادری ہوتے ہوئے بھی نہیں کیا۔ ناظرین، حرمین شریفین کی دعوت پر ابراہیم نے کعبہ شریف میں حج کی سعادت حاصل کی۔ دوسرے مسلمانوں سے میل جول سے انہیں دین کے بارے میں مزید سیکھنے کا موقع ملا اور انہوں نے دوسروں کو بھی اپنے علم سے فیضیاب کیا۔ ویورز، یہ ویڈیو دین دنیا چینل سے لی گئی ہے۔ اگر آپ کو اس کی مکمل ویڈیو دیکھنی ہے تب ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کریں۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں تک ضرور شیئر کریں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوں گی۔ مزید ایسے ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ آپ کا حامی و ناصر۔